सिडनी हमले में मुलव्वस भारतीय दहशतगर्द साजिद अकरम और उसके बेटे का पासपोर्ट भी मंजरेआम पर आ चुका है। भारतीय नैया दहशतगर्द साजिद अकरम का पासपोर्ट भारतीय एम्बेसी ने 24 फरवरी 2022 को 10 साल के लिए जारी किया। भारतीय एम्बेसी को पहले दिन से हमलावर की भारतीय शहरियत का इल्म था। भारतीय हुकाम ने जानबूझकर हकीकत छुपाई और अपने मीडिया को पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी के लिए वक्त दिया। सिडनी हमले के फ़ौरन बाद भारतीय मीडिया की जानिब से गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करके हमलावर को पाकिस्तानी करार देने की कोशिश की गई। ये गुमराहकुन मज़मूम कोशिश पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करने के लिए थी। गैर मुल्की जरीदे द गार्डियन के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया ने 2020 में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के 2 अहलकारों को मुल्क बदर कर दिया था। अदील वड़ाइच, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद है। अदील, जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है मजीद इंकशाफात होते जा रहे हैं, अब पासपोर्ट भी मंजर पर आ गया। जी, इंकशाफात होते जा रहे हैं और भारत के लिए मुश्किल और परेशानी और सुबकी बढ़ती जा रही है। और भारतीय नजाद दहशतगर्द साजिद अकरम का पासपोर्ट जो है ये भारतीय एम्बेसी ने 24 फरवरी 2022 को 10 साल के लिए जारी किया। और भारतीय एम्बेसी को पहले दिन से हमलावर की भारतीय शहरियत का इल्म था और भारतीय हुकाम जानबूझकर हकीकत छुपाई और अपने मीडिया को पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी के लिए वक्त दिया। और इस दौरान पाकिस्तान इल्जाम तराशी होती रही और सिडनी हमले के फौरन बाद भारतीय मीडिया की से एक गुमराह खुद प्रोपेगेंडा करके हमलावर को पाकिस्तानी करार देने की कोशिश की गई। और ये गुमराह खुद मजमूम कोशिश जो है ये पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करने के लिए थी। इस पे आलमी जो मीडिया है, जो आलमी नशरियाती इदारे हैं, आलमी जरीदे हैं, उन्होंने जब इसे एक्सपोज किया और उन्होंने बताया कि गार्डियन ने बताया कि जो ऑस्ट्रेलिया ने 2020 में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के 2 एहलकारों को मुल्क बदर कर दिया था। ये इक़दाम एक ऐसे नेट के खिलाफ किया गया था जिसे ऑस्ट्रेलियाई खुफिया इदारे ने जासूसों का गठजोड़ करार दिया था। और 2020 में ऑस्ट्रेलिया से निकाले जाने वाले भारतीय एजेंट जो है वो ऑस्ट्रेलिया में मुकीम भारतीय अफराद की प्रोफाइलिंग में मुलव्विस थे। और माहिरीन जो है वो ये कह रहे हैं कि सिडनी हमले में मुलव्विस दोनों दहशतगर्द जो हैं ये भारत की खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक हो सकते हैं। और चंद उसने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर भी किया था। इस हवाले से फिलिपाइन की जो इमिग्रेशन अथॉरिटीज हैं उन्होंने ये वाजे किया है, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि इस शख्स ने साजिद अकरम ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर किया था। जबकि ऐसी इंटेलिजेंस इतलात भी हैं कि जो दोनों बाप बेटा हैं इन्होंने फिलिपाइन में अस्करी तरबियत भी जो है वो हासिल की थी। तो अब ये जो भारतीय दहशतगर्द साजिद अकरम है इसका और इसके बेटे का पासपोर्ट मंजर-ए-आम पर आ चुका है। और भारतीय जो नजाद दहशतगर्द साजिद अकरम का जो पासपोर्ट है ये एम्बेसी ने 24 फरवरी 2022 को जब 10 साल के लिए जारी किया था। और जब ये अफसोसनाक वाकया पेश आया और उसके बाद भारतीय हुकाम को ये इल्म हो चुका था कि ये शख्स भारतीय है, लेकिन उन्होंने जानबूझ के टाइम गेन करने की कोशिश की और इस पे बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर ली। और इस खामोशी इख्तियार करने के बाद भारतीय मीडिया को जो है वो मौका दिया कि वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करे और पाकिस्तान पे इल्जाम लगाए। लेकिन भारत खुद एक्सपोज हो गया। इस सारे मामले में भारत खुद जो है वो फंस चुका है। जी अदील, क्या थिंक टैंक है उनका, एक ऐसी हरकत जिसके बाद खुद एक्सपोज हो रहे हैं, जो सारा मामला बैकफायर कर रहा है? देखें, ये कोई पहला वाकया नहीं है। ये अगर आप देखें कि पहलगाम का जब वाकया हुआ था उस वक्त जब भारत ने झूठ बोला तो उस वक्त भारत पकड़ा गया। उसके बाद आप ये देखें कि जब उसके बाद भारत की जानिब से पाकिस्तान पे जब बुज़दिलाना हमला किया गया था और उस वक्त उसने कितनी गलत बयानी से काम लिया था। और उसके जो चैनल्स हैं वो भारत का जो मीडिया है किस तरह ये बताने की कोशिश कर रहा था कि उसने क्या किया है। लेकिन उसके बाद आप ये देखेंगे चंद घंटे भी उनका नैरेटिव जो है वो नहीं ठहर सका था। और यही मामला आप देखते हैं कि किसी भी मामले में जब अफगानिस्तान का इशू जो था पाकिस्तान के साथ हुआ उस वक्त भारतीय मीडिया ने कितना झूठ जो है वो चलाया और उसके बाद वो चंद घंटे में ही एक्सपोज हो गया। इस सारी सूरत हाल में जो काबिल सताइश बात है वो पाकिस्तान के जो रिपोर्टिंग के इदारे हैं, मीडिया के इदारे हैं, उन्होंने इस मामले पे इंतहाई जिम्मेदारी का सबूत दिया। और जब तक चीज कंफर्म नहीं हो गई कि जब तक आलमी नशरियाती इदारे, जब तक आलमी एजेंसियां, जब तक जो मुतलका
حکام جو ہے انہوں نے یہ کہہ نہیں دیا کہ اس شخص کا تعلق بھارت سے ہے. اس وقت تک پاکستان کے میڈیا نے بھی کوئی ایسی رپورٹنگ نہیں کی. لیکن دوسری جانب ایک بھارتی میڈیا تھا. بھارتی میڈیا نے نہ صرف اس پہ پراپر پروپیگنڈا پاکستان مخالف کیا بلکہ بغیر ثبوت کے الزامات لگائے گئے. اور حیران کن بات یہ تھی کہ بھارت کی حکومت، بھارت کی اتھارٹیز، بھارت کا جو وہاں سفارت خانہ ہے، ان کے علم میں تھا کہ یہ شخص جو ہے وہ بھارتی ہے. لیکن اس کے باوجود جو بھارتی میڈیا بنیادی طور پہ اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے اور بھارتی حکام جو ہیں دنیا کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے، اور انہوں نے اس طرح کا پروپیگنڈا کیا اور اس طرح کے ان کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ استعمال پاکستان کے خلاف ہوئے، جس کے بعد بہت سے، جس طرح کہ طارق صاحب ابھی آپ سے کچھ دیر پہلے بتا رہے تھے کہ بہت سے مستند میڈیا آؤٹ لیٹس جو ہیں وہ بھی ان کے بہکاوے میں آ گئے. اور اس کے بعد جب حکام نے یہ چیزیں سامنے لے کر آئے، حکام یہ لے کر آئے جو فلپین کی امیگریشن اتھارٹیز ہیں، انہوں نے اس پہ لب کشائی کی. انہوں نے جو فیکٹس ہیں وہ سامنے رکھے اور انہوں نے بتایا کہ یہ شخص تو بھارتی پاسپورٹ پہ یہاں پہ وزٹ کر کے گیا ہے. اور اس کے بعد جو آسٹریلیا کا جب جو انٹیلیجنس حکام ہے انہوں نے اپنے کاؤنٹر پارٹ سے بھارت میں رابطہ کیا اور بتایا کہ اس شخص کی نیشنلٹی کے حوالے سے انفارمیشن دی جائے، تو اس وقت یہ چیزیں جو ہیں وہ ایکسپوز ہونا شروع ہوئی. اور اس کے بعد سے دیکھیں کہ ابھی تک گزشتہ 24 گھنٹوں سے بھارت کی جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز ہے اس کو چپ لگ گئی ہے، وہ بالکل خاموش دکھائی دے رہی ہے. بھارتی جو میڈیا ہے جو اب سے 48 گھنٹے اگر پیچھے چلے جائیں تو اس وقت جس طرح سے وہ پاکستان مخالف پروپیگنڈا کر رہا تھا، جب سے اب بھارتی شہری کا نام سامنے آیا ہے اس وقت سے بھارتی میڈیا کے ٹاپک بدل گئے ہیں. بھارتی میڈیا کے اوپر یہ سٹوری غائب ہو گئی ہے. بھارتی میڈیا کو ایسے جیسے سانپ سونگھ گیا ہے. بھارتی میڈیا اب اس سبکی کو چھپانے کے لیے دوسرے ایشوز پہ رپورٹنگ کر رہا ہے، جس نے میراتھن رپورٹنگ کی جب پاکستان کا نام لگانے کی انہوں نے کوشش کی. اور اس کے بعد یعنی ایک شخص جب ایک ملک جو ہے ایک جرم میں، دہشت گردی کے واقعے میں اس کے شہری ملوث ہوں اور وہ دوسرے سے متعلق جھوٹ بول کے اس کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہو، تو اس کے لیے کتنی بڑی سبکی ہوگی کہ یعنی ایک جانب ان کا جھوٹ ایکسپوز ہوا، دوسری جانب یہ ایکسپوز ہو گیا کہ ایک پروڈکٹ بن چکی ہے دہشت گردی بھارت کی. انہوں نے انسٹیٹیوشنلائز کر دیا ہے دہشت گردی کو، اور انہوں نے ان سے بھارت سے اب کوئی ملک محفوظ نہیں رہا، ان سے کوئی بر اعظم محفوظ نہیں رہا کہ وہ وہاں پہ اپنی پراکسیز کے ذریعے اور اپنے شہریوں کے ذریعے وہ دہشت گردی کروا رہے ہیں. ٹھیک. عدیل ساتھ ہی یہ بھی بتائیے گا کہ جو آسٹریلیا میں انویسٹیگیشن کا سلسلہ چل رہا ہے اور مجرم سے بیان قلم بند کروانا تھا، وہ پروسیس کہاں تک پہنچا، اس کی کیا اپڈیٹس ہیں؟ دیکھیں وہاں پر لیگل پروسیڈنگ شروع ہو چکی ہے اور وہاں پہ فرد جرم عائد کرنے تک کے پروسیس تک وہاں کے جو ادارے ہیں وہ پہنچ چکے ہیں. اور وہاں پر اب ظاہر ہے جو وٹنس ہیں ان سے وہ تمام چیزیں ایویڈنس جو ہیں وہ ریکارڈ کیے جا رہے ہیں. اور ظاہر ہے جو اس میں ایک شخص ہلاک اور ایک جو زخمی حالت میں جو چونکہ گرفتار ہوا تھا، تو اب یہ بھی انتظار کیا جا رہا ہے کہ اس کی بحالی ہو اور اس کے بعد جو اس کے بہت سے انکشافات جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے، ظاہر ہے یہ کوئی انڈیویجول معاملہ نظر نہیں آ رہا، اس میں پراپر نیٹ ورکس نظر آ رہے ہیں، اس میں ان کی کوئی ایفیلیشن نظر آ رہی ہے. اور اس میں اس شخص سے جب مزید انویسٹیگیشن انٹیروگیشن جو ہے وہ ہوگی تو اس بات کا امکان ہے کہ اہم انکشافات جو آنے والے دنوں میں جو ہے وہ سامنے آ سکتے ہیں.